हमारे साथ वजीर खजाना औरंगजेब साहब मौजूद हैं। औरंगजेब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, एक हमने देखा कि तकरीबन 100 अरब का शॉर्टफॉल एफबीआर में क्यूमुलेटेड ओवर द लास्ट क्वार्टर चल रहा है। गो के बाद दुरुस्त है कि एफबीआर की कलेक्शन सितंबर के लिए एक्सीड कर गई है टारगेट से, लेकिन फिर भी 98 बिलियन से शॉर्टफॉल जो है वो फकत 96 बिलियन तक ही आया है। सो इफ दिस डज कंटिन्यू, फर्स्ट क्वार्टर रिव्यू में जब आईएमएफ जाएगा, डू यू फील कि मिनी बजट दिख रहा है, वेरी मच सो ऑन द कार्ड्स? तो देखिए, ये डबल हुए हैं नंबर ऑफ फाइलर्स ओवर द लास्ट 1 ईयर, और ना सिर्फ ये फाइलर्स डबल हुए हैं, उसमें से 50 बिलियन का एडिशनल रेवेन्यू आया है। इसी तरह 5 लाख न्यू फाइलर्स ऐड हुए हैं। तो देखिए, एज वी आर नाउ एक्सपेंडिंग द नेट, इट्स लेस अबाउट मेजर्स, बिकॉज मेजर्स तो आपको वहाँ लेने पड़ते हैं व्हेन यू कीप ऑन गोइंग बैक टू द सेम फॉर मोर। तो इसलिए एट दिस पॉइंट इन टाइम वी आर क्वाइट कॉन्फिडेंट कि जिस अब ट्रेजेक्ट्री पे अब हम हैं इन टर्म्स ऑफ द जो एक्शंस अब हम नॉन फाइलर्स के अगेंस्ट ले रहे हैं और अंडर फाइलिंग के अगेंस्ट ले रहे हैं। देखिए, ये तो हर महीने हर क्वार्टर ये रिव्यूज़ आने हैं, और हमें यही तो जो डिसिप्लिन है, जो रिगर एंड विगर इन टर्म्स ऑफ इफ़ वी वांट टू गेट अवे फ्रॉम दिस नोशन कि ये जो मुल्क है इज़ अ सिंगल ट्रांच कंट्री, ये पहली ट्रांच लेते हैं और भाग जाते हैं। So to answer your specific questions, we don't see any additional measures at this point in time. Okay, but sir, एक और अहम तरीन बात आपने बार बार कहा कि एनएफसी को रीविजिट करना नागुज़ीर है, and I've been constantly talking to you about this, लेकिन अब आप नेशनल फिस्कल पैक्ट ले आए हैं। क्या ये एनएफसी को रीविजिट करने का मुतबादिल है? क्योंकि सिंध नहीं चाहता था कि वो आपको कंट्रोल दे। साइन ऑन भी सबसे लेट ही किया है सिंध के सूबे ने। सरप्लसेस जनरेट जो होंगे प्रोविंसेस से, अब वो फेडरेशन को वापस आ सकेंगे इस पैक्ट के थ्रू, एज अपोज टू एनएफसी रिविजिटिंग के जिसके अंदर आप to begin with फेडरेशन हिस्सा ही कम दे सूबों को। Now you're also right sizing the ministries, I understand. मगर सर, but tell me, ये क्या अल्टरनेटिव है, मुतबादिल के तौर पे इसे देखें? देखिए, सिंध ने बिल्कुल साइन कर दिया है, और एंड सो दे आर वेरी मच पार्ट ऑफ दिस कॉन्स्ट्रक्ट। जो दूसरी आपने बात की है, इट्स एक्चुअली महर द अदर वे अराउंड, इन द सेंस के कुछ जो सब्जेक्ट डिवॉल्व हो चुके हैं, जैसे अभी आपने जिक्र किया हेल्थ है, उसमें कुछ और मिनिस्ट्रीज हैं। इट्स द अदर वे अराउंड, वेयर इन द फेडरल गवर्नमेंट वी हैव टू रिड्यूस द फुटप्रिंट। अब ड्रैप है उस सिलसिले में, तो एक रेगुलेटरी बॉडी है, उसको फेडरेशन में होना चाहिए। वैक्सीनेशन है या इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं, जिस तरह एमपॉक्स है, या ये जो इस वक्त पोलियो का सिलसिला चल रहा है, ये फेडरेशन में होना चाहिए इन टर्म्स ऑफ कोऑर्डिनेशन। बट इन टर्म्स ऑफ डिलीवरी, इन टर्म्स ऑफ हॉस्पिटल, ये तो सब सूबों में हमें डिवॉल्व कर देना चाहिए, और अब हम वो करने जा रहे हैं। जो अभी आई डोंट नो आपका ये सवाल होगा कि नहीं होगा, बट ये अब जो हम मिनिस्ट्रीज़ को और राइट साइजिंग ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट कर रहे हैं, उसमें वी आर going forward in terms of either merging the ministries, abolishing the ministries, or devolving not necessarily the ministry itself, but उनके जो attached departments हैं या delivery centers हैं, so that we can bring them back into the provinces. And that's very much part of this whole National Fiscal Pact discussion. जी मैं समझती हूँ बातें सर, मगर सिंध ने भी तो तभी साइन ऑन किया है ना, आफ्टर वफाक ने रिलैक्स किए कुछ कंडीशंस एक्सपेंडिचर शेयरिंग के हवाले से, लेकिन ये सब कुछ अचीव वही कर रहा है ना बाय एंड लार्ज जो आप अचीव करना चाह रहे थे थ्रू रीविजिटिंग द एनएफसी अवार्ड। नहीं, देखिए, ये तो बड़ा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि विदाउट अफेक्टिंग द 18th अमेंडमेंट या एनएफसी अवार्ड, और उसमें फिर जो उसमें बाकी डिस्कशन है, दिस इज स्टेप इन द राइट डायरेक्शन इन टर्म्स ऑफ रीबैलेंसिंग। औरंगजेब साहब बताइएगा, इस नेशनल फिस्कल पैक्ट के हवाले से एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स रिजीम्स भी आप अमेंड करेंगे, नेशनल टैक्स काउंसिल की भी टर्म्स को आप एक्सपेंड कर देंगे, कुछ ऐसे अखराजात और एक्सपेंडिचर्स हैं जो शेयर होंगे, बट एसेंशियली एग्रीकल्चरल टैक्स की जनवरी से तैयारी है एज आईएमएफ वांटेड, लैंड होल्डिंग डिटेल्स या कौन सा इनकम टैक्स मॉडल है? Have you decided all that? Because sir, 1 जुलाई से आप कह चुके हैं कि अगले साल कलेक्शन तो होगी, but essentially that just means कि फॉर्मल सेक्टर और तनख्वाहदार तबका जो पहली 400 अरब दे रहा है अपनी टैक्सेस के अंदर, हम पे तो बोझ कम नहीं होने वाला टिल द नेक्स्ट फिस्कल ईयर। नहीं, ब्रॉडर ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, ये बात जो बिल्कुल दुरुस्त है। ये जो अब सैलरी क्लास पे है या मैन्युफैक्चरिंग के जो रेट्स हैं, ये तो अब इट विल बी देयर ड्यूरिंग द नेक्स्ट बजटरी साइकिल। तो ये जो आपकी बात है, ये दुरुस्त बात है कि ये इन द नेक्स्ट बजट, सो बाय द टाइम इंशाल्लाह वी गेट इनटू मार्च अप्रैल ऑफ नेक्स्ट ईयर, वी शुड बी रेडी
to see how we can rationalize some of these rates, because we have now proven track record of increasing the tax base and increasing the tax net. اور سر دوست ممالک کے حوالے سے بتائیے گا. انڈرسٹینڈ فائنینشیل اگریمنٹس تو رول اوور ہو رہی ہیں، مگر ہمارے 3 بڑے پارٹنر چائنا، سعودی عرب، یو اے ای، انویسٹمنٹس پہ جو بات چل رہی ہے اس پہ اپڈیٹ دیجیے گا. ریکوڈک ہے، او جی ڈی سی ہے، پی پی ایل ہے. دیر ہیو بین مارکیٹ ٹاک کہ کوئی بھی ایسی فریش انویسٹمنٹ جو ہے وہ سعودی عرب سے یا یو اے ای سے نہیں آ رہی، رادر وہ ایڈجسٹ ہوگی اگینسٹ لونز ان ریکوڈک پروجیکٹس. آر وی کلوز ٹو دا فنشنگ لائن؟ نہیں، آئی تھنک وی آر ویری کلوز ٹو گیٹنگ دیٹ through the finishing line. So that's on the Saudi side, but as I said, we will also be seeing a delegation arriving soon from there as well. So I think you will see back-to-back progress on that front. اسی طرح جو چائنا کے ساتھ بات ہو رہی ہے, a lot of that is quite frankly in the context of CPEC Phase 2. اور Phase 2 میں یہ ہے کہ relocation of their industry into Pakistan, again with a view to export from here. اور اس میں کچھ اچھے projects already لگ چکے ہیں, not necessarily in the CPEC context, but Service Long March والا جو project ہے, which is a joint venture between the Service Group and Long March. تو یہ this is truck manufacturers, tire manufacturing plant, and most of that is actually now being exported back into the US. تو یہ زیادہ اب ہمارا فوکس جو ہے وہ بی ٹو بی پہ ہے. ویل اینڈ گڈ. اورنگزیب صاحب, اینڈ بیئر ود می ہیئر, آئی پی پیز اور کیپیسٹی پیمنٹس ہر پاکستانی کے لیے ایک وبال جان بنا ہوا ہے. مالی سال 2025 میں بھی بجلی کے نرخوں میں صارفین کی طرف سے جو ہمیں ادا کی جانے والی 2140 بلین روپے کی کل کیپیسٹی پیمنٹس ہیں, ان میں سے تو سر تقریباً 1000 بلین سے زائد روپے کا ایک بڑا حصہ آپ کے یعنی کہ سرکاری پاور پلانٹس کو جائے گا, اور اس میں سے بھی 707 ارب روپے جو ہیں وہ سی پیک کی چھتری کے نیچے جو لگائے جانے والے پاور پلانٹس ہیں ان کو. لیکن مجھے ادھر بڑی تجسس ہے سر, کیونکہ نہ صرف آپ لوگ سرکاری پاور پلانٹس کی حکمت عملی ہم سے شیئر نہیں کر رہے, اس کے اوپر کچھ نہیں کر رہے, بلکہ 5 پرائیویٹ پاور پلانٹس کے معاہدے منسوخ کرنے پہ بھی بات کر رہے ہیں, ایز دا انرجی منسٹر ڈیڈ ٹیل می. مگر اس سے بھی زیادہ بڑی خبر سر وچ ریئلی وریز می, بگاس پہ چلنے والے پاور پلانٹس کو آپ کی حکومت نے 20 ارب روپے ادا کرنے کی منظوری دے دی ہے. پہلی قسط جاری بھی کر دیا 8 ارب کی, جبکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئی پی پیز نے اپنے پلانٹس میں امپورٹڈ فیول کی بجائے جو جس کا ریٹ آپ دے رہے ہیں ان لوگوں نے تو بگاس کا استعمال کیا ہے. اور تخمینے کے مطابق 8 پاور پلانٹس کو 20 ارب روپے جو آپ ادا کریں گے, اس کے اندر نیپرا نے بھی سینٹرل پاور پرچیسنگ ایجنسی اور نگران حکومت کے اعتراضات کے باوجود ان ادائیگیوں کی اجازت دی. سو اٹ از کنٹروورشل ٹو بگن ود. سونے پہ سہاگا سر, ادھر کانفلکٹ آف انٹرسٹ دیکھیے. وزیر اعظم کے بیٹے سلیمان شہباز کا جو پاور پلانٹ ہے چنیوٹ پاور لمیٹڈ, اس کو 1.48 ارب روپے آپ لوگ دے رہے ہیں, جبکہ دے چکے ہیں جہانگیر خان ترین کے جے ڈی ڈبلیو کے 4 یونٹس کو آپ 4 ارب روپے دے چکے ہیں. ہی از اے پارٹ آف یور گورنمنٹ ایز ویل, آئی مین ہز پارٹی واز. سو از دیر ناٹ اے کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے؟ یہ جو ساری ڈیٹیلز ہیں آئی ایم شیور منسٹر لغاری نے آپ کے ساتھ ضرور شیئر کی ہوں گی جب آپ نے یہ سوال ان سے پوچھا ہے. Where I am involved is on the Chinese IPP side in terms of debt reprofiling, and I can tell you that is moving forward. چونکہ ذکر کیا ہے کہ اس کے 3 کمپوننٹس ہیں, اور اس میں جو 10 IPPs ہیں ان کے ساتھ ہم نے یہ ڈسکشن اب شروع کر دی ہے. اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ ہیں, آپ ہی کی وزارت پیسے ڈول آؤٹ کرتی ہے, یہ پیسے آپ کی آشیرواد اور گو ہیڈ سے ڈول آؤٹ ہوں گے. 8 ارب ہو گئے, 20 ارب دینے ہیں. مجھے بتائیے گا بایو گیس اور جو امپورٹڈ کول ہے اس کا سپریڈ جتنا بھی ہے 6 روپے 10 روپے, the fact is this بہت بڑا پروفٹ ہے. یہ اسٹیٹ کیپچر ایٹ اس اسٹاکسٹ ہے. یہ ایگزامپل کس نے کہا ہے آپ لوگوں کو کہ لوکل بایو گیس جو ہے وہ لوکل اس کا جو پروڈکٹ ہے اس کی قیمت آپ امپورٹڈ کول سے لگا دیں؟ آپ تھر کول سے بھی لے لیں تو انڈرسٹینڈ ہوتا ہے سر, لیکن امپورٹڈ کول سے کوئی منطق نہیں ہے. سو اٹس اے کوسچن آف پرنسپل ہے. نہیں تو اسی لیے تو اس کو جو آئی پی پیز ہیں ان کو کول کنورژن کی طرف لے کے جا رہے ہیں نا ہم. اسی لیے تو دیر از ون کمپوننٹ آف دا ڈیٹ ری پروفائلنگ, دا ادر کمپوننٹ از کہ ہم جو تھر کول ہے اور انڈیجنس کول کی طرف جائیں. لیکن یہ کوئی there is no magic wand کہ آج آپ کہیں کہ جی ہم جو امپورٹڈ کول ہے اس کو ہم انڈیجنس کول میں کر دیں. اس میں فائنینشیل ایشوز ہیں, اس میں لاجسٹیکل ایشوز ہیں, اس میں ٹیکنیکل ایشوز ہیں.